दोस्तों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज के इस वीडियो में मैं आप हज़रात के सामने नमाज ना पढ़ने के नुकसानात क्या क्या हैं वो लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। जो लोग नमाज़ों की पाबंदी नहीं करते हैं, वक्त पर नमाज नहीं पढ़ते हैं और जानबूझकर नमाज़ें क़ज़ा कर देते हैं, उन लोगों के लिए क्या क्या नुकसानात हैं, दीनी भी और दुनियावी, दुनिया में भी और आखिरत में भी क्या क्या नुकसानात झेलना पड़ते हैं, वो आप हज़रात बगौर समाअत करेंगे। मेरी आप हज़रात से गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें ताकि नमाज की जो नुकसानात हैं वो और लोगों को भी मालूम हो और हमारे दीनी भाई नमाज की पाबंदी करें। हमारे भाई और बहन पाँचों वक्त की नमाज वक्त पर पढ़ना शुरू कर दें। आपका एक लाइक और शेयर दूसरे के लिए बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। इसलिए हम गलत वीडियो तो, खुराफात वीडियो तो हम खूब लाइक और शेयर करते हैं। ये दीनी वीडियो है, ये दीनी बातें हैं, लाइक और शेयर करेंगे। हो सकता है आपके लाइक और शेयर की वजह से किसी बंदे की ज़िंदगी संवर जाए और पाँचों वक्त की नमाज वो पाबंदी से पढ़ना शुरू कर दे। तो बात करते हैं नमाज वक्त पर ना पढ़ने के क्या क्या नुकसानात हैं। जो जानबूझकर एक वक्त की नमाज छोड़े उसका नाम जहन्नम के उस दरवाज़े पर लिख दिया जाता है जिससे वो जहन्नम में दाखिल होगा। ये हदीस पाक अल्लाह के रसूल ने फरमाया। जिसने कसदन जानबूझकर एक वक्त की नमाज छोड़ी हज़ारों बरस जहन्नम में रहने का मुस्तहिक हुआ, जब तक तौबा ना करे और उसकी क़ज़ा ना कर ले, जब तक अल्लाह की बारगाह से माफ़ी नहीं मिलेगी। जो नमाज में सुस्ती करे और वक्त के बाद क़ज़ा करके पढ़े उसका ठिकाना वैल है। वैल जहन्नम की एक ऐसी वादी है कि अगर उसमें दुनिया के पहाड़ डाले जाएं तो वो भी उसकी गर्मी से पिघल जाएं। तो जब पहाड़ का ये आलम होगा तो इंसानी जिस्म जो नरम व नाजुक जिस्म है उसका आलम क्या होगा। जिस वादी में बड़े बड़े पहाड़ उसकी गर्मी की शिद्दत से पिघल जाएं तो इंसानी जिस्म की औकात ही क्या है। अल्लाह से तौबा कीजिएगा, पाँचों वक्त की नमाज वक्त पर अदा करने की कोशिश कीजिएगा ताकि अल्लाह हमें इन हौलनाक अजाब से महफूज रखे। जो फजर ना पढ़े गमगीन दिल और सुस्ती के साथ सुबह करता है। तो हज़रात मोहतरम, ये कुछ अहादीस मुबारका मैंने आप हज़रात को बताई हैं। कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया हाफिज़ु अलस्सलाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमु लिल्लाहि क़ानितीन, निगहबानी करो सब नमाज़ों की और बीच की नमाज की और खड़े हो अल्लाह के हुजूर अदब से। सदरुल अफ़ाज़िल हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी अलैहिर्रहमा इस आयत मुबारका के तहत लिखते हैं, यानी पंजगाना फ़र्ज नमाज़ों को उनके औक़ात पर अरकान व शराइत के साथ अदा करते रहो। उसमें पाँचों नमाज़ों की फ़र्ज़ियत का बयान है। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, हुज़ूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5 नमाज़ें अल्लाह पाक ने बंदों पर फ़र्ज़ की हैं। जिसने अच्छी तरह वज़ू किया और वक्त पर पढ़ी और रुकू और खुशू को पूरा किया तो उसके लिए अल्लाह पाक ने अपने ज़िम्मे करम पर अहद कर लिया है कि उसे बख्श दे, और जिसने ना किया उसके लिए अहद नहीं, चाहे बख्श दे चाहे अजाब करे। एक शख्स ने रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम की क्या चीज़ अल्लाह पाक को सबसे ज़्यादा पसंद है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज वक्त पर अदा करना। वक्त पर जो लोग नमाज अदा करते हैं वो अल्लाह ताला को बहुत ही पसंद हैं। नमाज ना पढ़ने के नुकसानात क्या क्या हैं ये भी आप हज़रात सुनते जाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक भी करते रहिएगा। नमाज ना पढ़ने के क्या क्या नुकसानात हैं। बेनमाजी की उम्र से बरकत ख़त्म कर दी जाती है, यानी बेनमाजी की उम्र कम हो जाती है, उसके उम्र की बरकतें ख़त्म कर दी जाती हैं। उसके चेहरे से नेक बंदों की निशानी मिटा दी जाएगी, उसकी कोई दुआ आसमान तक ना पहुँचेगी। यानी बेनमाजी दिन रात भी दुआ करे मगर अल्लाह उसकी दुआ को कबूल नहीं फरमाएगा, चूँकि नमाज जैसे अहम फ़र्ज़ को छोड़ना ये सबसे बड़ा गुनाह है। और जो लोग नमाज छोड़ते हैं उनकी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं की जाती हैं। नेक बंदों की दुआ में उनका कोई हिस्सा नहीं होगा। अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा मोमिनीन मोमिनात के लिए दुआएं करता है तो उसमें बेनमाजी के लिए कोई हिस्सा नहीं है। दुनिया में उससे मखलूक नफ़रत करेगी। आप अंदाज़ा लगाइएगा, आप देखिएगा अपने माहौल में, अपने माशरे में, आपके घर में भी
جو بے نمازی ہیں ان کی کوئی عزت نہیں ہوتی ہے، نہ ان کا بیٹا عزت کرے نہ ان کی بیٹی عزت کرے۔ عزت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ انہی لوگوں کو عطا فرماتا ہے جو اس کی عبادت کرتے ہیں، جو اس کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ جو بندے نماز کی پابندی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی عزت مخلوق میں پیدا فرما دیتا ہے، مخلوق ان کا ادب و احترام کرتی ہے، گھر والے ان کی عزت کرتے ہیں۔ بے نمازی ذلیل ہو کر مرے گا، بے نمازی ذلیل ہو کر مرے گا، بھوکا مرے گا، پیاسا مرے گا۔ اگر اسے دنیا بھر کے سمندر پلا دیے جائیں پھر بھی اس کی پیاس نہ بجھے گی، چاہے کتنا ہی پانی پی لے، لیکن بے نمازی پیاسا ہی جو ہے موت اسے آئے گی، اس کی پیاس نہیں بجھے گی۔ اس کی قبر کو اتنا تنگ کر دیا جائے گا کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی۔ بے نمازی کی قبر میں آگ بھڑکا دی جائے گی، پھر وہ دن رات انگاروں پر الٹ پلٹ ہوتا رہے گا۔ یعنی بے نمازی کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑکائے جائیں گے اور وہ ان شعلوں پر الٹ پلٹ کر ہوتا رہے گا۔ یعنی اس طرح سے جیسے کباب سیکا کرتے ہیں کولوں پر، ایسے ہی بے نمازی کو سیکا جائے گا جہنم کی آگ کے شعلوں پر۔ لہٰذا اللہ سے توبہ کرتے رہیے گا اور نمازوں کی پابندی کرتے رہیے گا۔ اور فرمایا ہے کہ بے نمازی کا حساب سختی سے لیا جائے گا۔ رب قہار، رب تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہوگا اور رب کی ناراضگی کی وجہ سے اس کے چہرے کا تمام گوشت جھڑ جائے گا۔ اللہ کے قہر و غضب کی وجہ سے بے نمازی کے چہرے کا گوشت جھڑ جائے گا، اسے بدصورت بنا دیا جائے گا اور بے نمازی کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اللہ اللہ، یہ نماز نہ پڑھنے کے نقصانات ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ جو لوگ نماز وقت پر نہیں پڑھتے ہیں نہ ان کی دنیا میں کوئی عزت ہوگی، نہ ہی آخرت میں اللہ کی بارگاہ میں انہیں کوئی سرخری حاصل ہوگی۔ لہٰذا عزت چاہتے ہو، بلندی چاہتے ہو، وقار چاہتے ہو تو دنیا میں بھی پابندی کے ساتھ پانچوں وقت کی نماز ادا کرتے رہو اور اللہ کے حضور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہو۔ اللہ تعالیٰ نمازی بندوں کو دنیا میں بھی سربلندی عطا فرماتا ہے اور آخرت میں بھی بلندیاں عطا فرمائے گا۔ اس لیے گزارش ہے آپ تمامی حضرات سے کہ پابندی کے ساتھ اپنی نمازوں کی پابندی کرو، وقت کی اہمیت رکھو، وقت پر جو نمازیں اللہ نے رکھی ہیں انہیں وقت پر پڑھتے رہو تاکہ اللہ کا قہر و غضب سے ہم محفوظ رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے خالق و مالک ہم سب کو پانچوں وقت کی نماز وقت پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے، مٹا دے اپنی ہستی کو۔ اگر کچھ مرتبہ چاہیں کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے، اور ایک شاعر نے لکھا ہے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ یہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ حضرات محترم، مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گا۔ آپ کو اگر پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب کر کے اور ہمارے آگے تک بڑھائیے، تاکہ ہمارے زیادہ سے زیادہ بھائیوں کو نماز نہ پڑھنے کے نقصانات معلوم ہو جائیں اور نماز نہ پڑھنے کے جو عذاب رکھے گئے ہیں بے نمازیوں کے لیے وہ جانکاری حاصل ہو، تاکہ لوگ پابندی کے ساتھ اپنے رب کی عبادت کرنا شروع کر دیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پانچوں وقت کی نماز وقت پر پڑھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ نبی سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔